आइए हम बाइबल मुकद्दस में से देखें मरकज़ की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान उसका 10 बाब और 46 आयत को जब हम पढ़ते हैं तो यकीनन जब आप भी पढ़ेंगे तो आप भी हैरान होंगे कि एक अंधा जो वहाँ सड़क के किनारे बैठा हुआ था किस तरह उसने यीशु के कदमों की आहट को पहचाना। हम किस तरह यीशु मसीह को पहचानेंगे? इसीलिए यीशु मसीह ने कहा कि तुम देखते हुए नहीं देखते और सुनते हुए नहीं सुनते, और तुम मेरे कलाम को कानों की खुजली के माफिक दूर कर देते हो। आज हमने इस कलाम को रिसीव करना है। जो ये अंधा सड़क के किनारे बैठा हुआ है, ये अब इसकी किस्मत अच्छी है कि ये राइट पोजीशन राइट लोकेशन पर बैठा हुआ है। बाइबल बयान करती है कि जहाँ वो अंधा बर्तनमाई बैठा हुआ था वहाँ से यीशु मसीह गुजरे। जब यीशु मसीह गुजरे तो यीशु मसीह के पीछे बहुत बड़ी भीड़ थी। मेरा ख्याल है कि इतनी भीड़ किसी और के पीछे नहीं होती होगी। ये वाहिद एक यीशु मसीह थे। आज से हजारों साल पहले जब यीशु मसीह निकले तो बहुत बड़ी भीड़ यीशु मसीह के पीछे थी। उस भीड़ में बहुत सारे लोग थे जिनमें यीशु मसीह के शिगरत थे, लेडीज थी, बुजुर्ग थे, बच्चे थे और फकीर फरीसी, बहुत सारे लोग। आप जितना भी सोच सकते हैं जहाँ तक कितने लोग थे जो यीशु मसीह के पीछे थे, और वो भीड़ यीशु मसीह के पीछे चल रही थी। किस लिए? इसलिए कि यीशु मसीह के मोअज़ात को देखें, इसलिए कि यीशु जो काम कर रहा है हम उनको देखें वो किस तरह काम करता है। यीशु मसीह की तालीम को सुनने के लिए लोगों के कान तरसते थे, यीशु मसीह को देखने के लिए लोगों की आंखें तरसती थी। बाइबल बयान करती है कि ज़कई नामी एक शख्स जिसका कद बिल्कुल छोटा था, जिसे लोग गिट्ठा भी कह सकते हैं, वो छोटा था और यीशु मसीह को देख नहीं सकता था। भीड़ के सबब से उसने जाना कि मैं यीशु को देख नहीं सकता हूँ, तो वो एक गुल्लर नमा दरख्त के ऊपर चढ़ा और वहाँ से उसने यीशु मसीह को देखा। जब आप यीशु मसीह की चाहत रखेंगे, जब यीशु मसीह को आप चाहेंगे कि मैं यीशु मसीह को चाहता हूँ, तो यकीन करें यीशु मसीह खुद आपके पास आएगा और वो कहेगा कि आज तुम्हारे घर में नजात आई है। हालेलुया। ये अंधा बर्तनबाई जो सड़क के किनारे बैठा हुआ है, जब उसके नजदीक से भीड़ गुजरी, आगे आगे यीशु मसीह और पीछे लोगों के जत्थों के जत्थे थे, जब वो गुजरे तो उस अंधे ने एक आदमी को बुलाया जो भीड़ में से, उसने कहा, ओ भाई, ओ मेरे दोस्त, ओ मेरे ब्रदर, बात सुनो, ये किस चीज की भीड़ है? उसने शोर डाला, वो जो सड़क के किनारे अंधा बैठा हुआ था। और बाइबल बयान कर दी कि लोगों ने उस अंधे को झिड़का कि तू शोर मत कर, और अंधा चुप नहीं हुआ। अंधा और जोर से शोर चलाने लगा कि ये कौन है जो जा रहा है। तो एक आदमी ने उस अंधे को बताया कि ये यीशु नासरी है, ये यीशु बादशाह है, ये उस्ताद है, ये रब्बी है। तो बाइबल बयान करती है कि वहां क्या हुआ, तो वो अंधे ने और जोर से चलाना शुरू कर दिया। जब उसे पता चला कि यीशु मसीह है, अंधे को कैसे पता चला कि यीशु मसीह अंधों को आंखें देता है, लंगड़ों को टांगे देता है, मुर्दों को जिंदा करता है? क्योंकि उसने यीशु मसीह की बातों को सुना था। उसने लोगों के मुंह से सुना था कि यीशु मसीह चंगा करता है, चंगाई उसके पास है, शिफा उसके पास है, उसके पास बहुत सारे शिगिर्द हैं जो यीशु मसीह के डिवाइन हेल्पर हैं, उसका काम करते हैं। उस अंधे ने सुना था। जब उसने उस चीज को इमेजिन किया कि यीशु मसीह है, तो मेरे अजीजों उसने चलाना शुरू कर दिया, ऊंची ऊंची कहा, इब्ने दाऊद मुझ पर रहम कर, ऐ इब्ने दाऊद मुझ पर रहम कर। बाइबल बयान करती है कि जब अंधे ने चलाना शुरू कर दिया तो लोगों ने उसे झिड़कना शुरू कर दिया। लोग उसे डांटने लगे कि चुप कर, तूने क्या शोर डाला हुआ है, चुप कर, उस्ताद को तंग ना कर, उसको जाने दे। मेरे अजीजों, जब आप यीशु मसीह के पीछे शोर करते हैं, जब उसकी वर्शिप करते हैं, जब उसके कलाम को बयान करते हैं, लोग आपको भी डांटते हैं, आपको भी चुप कराते हैं कि चुप हो जा, तुमने क्या शोर डाला हुआ है। आज जरूरत है कि हम चुप ना रहें, अपना गला फाड़ें और दरेग ना करें और यहोवा के नाम की स्तुति करें, उसकी महिमा करें। आज जरूरत है कि हम उसके नाम की महिमा करें।
میرے عزیزو جب اس اندھے نے زور زور سے چلانا شروع کیا، یسوع کو پکارنا شروع کیا، تو بائبل بیان کرتی ہے کہ یسوع مسیح جو جا رہا تھا، بھیڑ پیچھے تھی، یسوع مسیح آگے تھا، یسوع مسیح نے اس اندھے کی آواز کو سنا، اور بائبل بیان کرتی ہے کہ اس یسوع مسیح کے وہیں پیر جم گئے اور یسوع مسیح کھڑے ہو گئے۔ اس نے یسوع مسیح نے اندھے کی آواز کو سنا۔ آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ اگر یسوع مسیح ایک اندھے کی آواز کو سن کر کھڑے ہو گئے ہیں، تو آپ جو ایماندار ہیں، آپ جو دیانتدار ہیں، آپ جن کے اندر راست بازی ہے، جو سچائی پر لوگ ہیں، ان کی خدا کیوں نہ سنے گا؟ خدا آپ کی بھی سنتا ہے۔ خدا جب آپ پکارتے ہیں تو وہ اپنا تخت چھوڑ کر کھڑا ہو جاتا ہے آپ کی آواز سننے کے لیے، آپ کی بات سننے کے لیے۔ خدا چاہتا ہے کہ وہ آپ کے ساتھ رفاقت رکھے، محبت رکھے، لیکن اس کے لیے ہمیں پاک دل ہونا پڑے گا، ہر گھڑی اسے پکارنا پڑے گا، جس طرح اس اندھے نے پکارا، بغیر کسی جھجک کے، بغیر کسی لالچ کے، اور بغیر سوچے سمجھے ہوئے اندھے نے یسوع مسیح کو پکارا، اور یسوع مسیح کھڑے ہو گئے دور۔ جب ہم یسوع مسیح کو پکارتے ہیں تو کیا ہماری یسوع مسیح نہ سنے گا؟ سنے گا۔ میرے عزیزو، اس اندھے کو پتا چلا یسوع مسیح جا رہا ہے، اس کے شاگردوں نے اندھے کو جھڑکا، لوگوں نے جھڑکا کہ تو چپ کر، تنگ نہ کر استاد کو، لیکن یسوع مسیح دور کھڑے ہو گئے، اور یسوع مسیح نے کہا کہ جاؤ اسے میرے پاس لے کر آؤ۔ ہاللیلویہ۔ میرے عزیزو، جب یسوع مسیح سنتا ہے تو وہ اپنے فرشتوں کو بھیجتا ہے کہ جاؤ میرے بندے کو پوچھو کہ اسے کیا تکلیف ہے، کیا اسے چاہیے۔ جب آپ اسے پکاریں گے نہیں، آپ اسے اجازت نہیں دیں گے کہ آ میرے اندر آ، میرے مقدس میں قائم ہو جا، میرے مسکن کو اپنے پاک روح سے بھر دے، تو خدا کبھی نہیں آپ کو بھرے گا۔ خدا آپ کی اجازت چاہتا ہے۔ اگر آپ خدا کو اجازت دیں گے، وہ تو دروازے پر کھٹکھٹاتا ہے، لیکن اگر آپ کھولیں گے نہیں تو وہ اندر نہیں آئے گا۔ یہاں اندھے نے اپنے دل کا دروازہ کھولا ہے، ابھی یہ اندھا ہے، یہ ٹھیک نہیں ہوا ہے، اور اس نے پکارنا شروع کر دیا، چلانا شروع کر دیا، اور یسوع مسیح جب کھڑے ہوئے، بائبل بیان کرتی کہ یسوع مسیح نے کچھ لوگوں سے کہا، شاگردوں سے کہا کہ جاؤ اس کو میرے پاس لے کر آؤ۔ تو وہ اندھا جب اٹھا، وہ آپ امیجن کیجئے کہ وہ اندھا کتنا رائٹ پلیس پر بیٹھا تھا، اس کی کتنی پوزیشن رائٹ تھی، اور اس کی آواز کتنی رائٹ تھی کہ رائٹ ٹائم پر اس نے یسوع مسیح کو آواز دی۔ ہم کبھی کبھی تب آواز یسوع مسیح کو دیتے ہیں جب ہمارا وقت گزر جاتا ہے، جب ہم دلدل میں اتنے دھس چکے ہوتے ہیں کہ ہمارا واپس آنا ناممکن ہو جاتا ہے۔ لیکن اندھے نے رائٹ پوزیشن، رائٹ لوکیشن اور رائٹ وقت پر یسوع کو آواز دی، اور یسوع مسیح نے سنا، اسے اگنور نہیں کیا۔ یسوع مسیح نے اس کی آواز کو سنا، اور بائبل بیان کرتے کہ یسوع مسیح کھڑا ہو گیا، اور اس نے لوگوں سے کہا کہ جاؤ اندھے کو میرے پاس لے کر آؤ۔ اور اندھے نے کیا کیا؟ اندھا ایک دم اچھل کر اٹھا، اور جو پہلے وقتوں میں جو اندھے مانگتے تھے ان کے کندھوں پر ایک کپڑا ہوتا تھا، وہ ان کا سرٹیفکیٹ ہوتا تھا، مانگنے کی ایک سند ہوتی تھی کہ یہ اندھا ہے اور اسے مانگنے کا سرٹیفکیٹ دیا گیا ہے، یہ مانگ سکتا ہے۔ میرے عزیزو، جب وہ اندھا اچھل کر اٹھا تو اس نے جو کپڑا اس کے کندھے پر تھا اس نے پھینک دیا، وہ سرٹیفکیٹ مانگنے والا پھینک دیا۔ جب پھینک دیا تو لوگ، وہ گرتا ہوا جب جا رہا تھا تو کچھ لوگ اس کو پکڑ کر یسوع کے پاس لے گئے۔ جب یسوع کے پاس لے گئے تو یسوع مسیح نے پوچھا کہ بتا میں تیرے لیے کیا کروں۔ ہاللیلویہ۔ میرے جو یہاں سوچنے والی بات ہے، یہاں امیجن کرنے والی بات ہے، کیا یسوع مسیح نہیں جانتے تھے کہ یہ برتن بھائی اندھا ہے جو کافی دیر سے شور کر رہا ہے؟ یسوع مسیح سب جانتے تھے، یسوع مسیح دلوں اور گردوں کو جانتے ہیں، لیکن اس کے باوجود یسوع مسیح نے پوچھا کہ بتا میں تیرے لیے کیا کروں۔ یسوع مسیح کو پتا ہے کہ آپ کو کس چیز کی ضرورت ہے، آپ کس چیز کے لیے فکر مند ہے، کس چیز کی آپ کو ضرورت ہے، لیکن اس کے باوجود آپ کو نہیں ملتی کیونکہ آپ اس چیز کو اپنی زبان سے مانگتے نہیں ہیں۔ اگر مانگتے ہیں تو اس لیے مانگتے ہیں کہ آپ عیش و عشرت میں خرچ کریں، آپ ناجائز کام کریں، اس لیے نہیں ملتا۔ ملتا تب ہے جب آپ روح اور سچائی پورے ایمان کے ساتھ مانگتے ہیں۔ یہ اندھے نے مانگا، جب اندھا اٹھا اس نے سب کچھ پھینک دیا، مانگنے والا کپڑا اور جو اس کی جوتی تھی وہ بھی اس نے وہی پھینک دی۔ تو جو اس کے ارد گرد لوگ تھے
आप इमेजिन करें कि जिस सड़क पर अंधा बैठा हुआ था, जिस अड्डे पर अंधा बैठा हुआ था, जिस रोड पर बैठा हुआ था, उसके इर्दो गिर्द काफ़ी सारे लोग होंगे। किसी ने फ्रूट की रेड़ी लगाई होगी, कोई चाय वाला होटल किसी ने डाला होगा, और बहुत सारे लोग होंगे, कोई मछली तल रहा होगा। जब अंधा उठा तो वो सारे लोग हैरान हो गए कि अंधे को क्या हुआ है, ये कैसे उछल कर उठा है। तो बाइबल बयान करती कि जब अंधा उठा तो जितने उसके नज़दीक लोग थे वो कहने लगे, तू बैठ जा, किधर जा रहा है तू, और बैठ जा, तेरी कदों यीशु मसीह गल सुननी है, तू तो अंधा है, बैठ जा। लेकिन बाइबल बयान करती कि अंधे ने 1 मिनट नहीं लगाया और गिरता हुआ यीशु मसीह के पीछे चला। तो वो शागिर्द आए और यीशु मसीह के पास लेकर गए और यीशु मसीह ने पूछा कि बता मैं तेरे लिए क्या करूं। तो अंधा कहने लगा कि ए रब्बी, ए खुदावंद, ए उस्ताद, मैं देखना चाहता हूं। तो मेरे अजीजों, बाइबल बयान करती है कि यीशु मसीह ने कहा कि जा, तेरे ईमान ने तू देखना शुरू कर दे। तो बाइबल बयान करती कि उसी घड़ी, उसी वक्त उस अंधे ने देखना शुरू कर दिया। हालेलुया! ये है हमारे यीशु की विल पावर। जब वो अपने होंठों से, अपनी जबान से कलामे इलाही को सादर करता है तो मेरे अजीजों, मुर्दे जिंदा होते हैं, अंधे शिफा पाते हैं, लंगड़े छलांगे लगाना शुरू कर देते हैं। आज ज़रूरत है कि हम पूरे दिल से, पूरी रूह से इस बर्तन माई की तरह यीशु मसीह को पुकारें, तो यीशु मसीह यकीनन आपकी सुनेगा। खुदावंद इस कलाम के वसीला से आपको ब्लेस करे, बरकत दे। और जाते जाते हम आपसे एक बात कहेंगे, जितने न्यू व्यूअर हमारी इस वीडियो को वॉच करते हैं, हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया करें, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दिया करें, ताकि आने वाली हर वीडियो का आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाए और आप जब कलाम को सुने तो इससे बरकत हासिल करें। खुदावंद आप सबके साथ हो, आपको बरकत दे। गॉड ब्लेस यू।